ये क्वेश्चन है, इसमें हमें एक कम्प्लेक्स नंबर को दूसरे कम्प्लेक्स नंबर से डिवाइड करना है, Z1 को Z2 से डिवाइड करना है। तो इसके लिए फार्मूला लिखते हैं कि फर्ज कर लें अगर हमारे पास एक Z1 नंबर हो R cos थीटा प्लस थीटा वन प्लस अयोटा साइन थीटा थीटा वन, और Z2 कम्प्लेक्स नंबर अगर हमारे पास हो R2 cos थीटा टू प्लस अयोटा साइन थीटा टू। ये हमारे पास अगर कम्प्लेक्स नंबर्स हों तो इनको डिवाइड जब करेंगे तो हमारा जो फार्मूला बनेगा वो क्या होगा, Z1 ओवर Z2 इज इक्वल टू, ये R1 को हम डिवाइड कर देंगे R2 से, और इसके बाद जो है cos एंगल जो है थीटा वन में से थीटा टू को माइनस कर देंगे, प्लस अयोटा साइन थीटा वन माइनस थीटा टू। तो ये हमारा फार्मूला है, ये यूज करके यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो इसमें जो है हम अगर लिखें ये फार्मूला R1 ओवर R2, तो हमारे पास जो फार्मूला बनता है वो cos थीटा वन माइनस थीटा टू प्लस अयोटा साइन थीटा वन माइनस थीटा टू। तो ये जो है हमारे पास एक फार्मूला है, इस फार्मूले को यूज करके हम ये कर रहे हैं। तो इसमें R1 की वैल्यू 6 होगी, और थीटा वन हमारा क्या होगा 150 होगा, और R2 की वैल्यू 3 होगी, और थीटा टू हमारा 30 डिग्री के बराबर होगा। तो इसमें ये वैल्यूज पुट करते हैं, Z1 ओवर Z2 इज इक्वल टू R1 की वैल्यू 6 और R2 जो है इसमें 3 होगा, और इसके बाद cos थीटा वन हमारा जो है 150 डिग्री, और इसमें से माइनस करेंगे थीटा टू हमारा 30 डिग्री है। नेक्स्ट प्लस अयोटा साइन 150 डिग्री, थीटा वन को हमने 150 डिग्री लिया हुआ है, और इसमें से माइनस करेंगे 30 डिग्री। तो हमारा जो सोल्यूशन है वो क्या होगा, ये टू को कैंसिल करेंगे 6 के साथ, यहाँ हमें 2 मिलेगा, और फिर cos 150 में से 30 माइनस करेंगे 120 डिग्री, प्लस अयोटा साइन 120 डिग्री। और हमारे पास जो है ये सोल्यूशन कितना आएगा ये देखते हैं जी, इक्वल टू ये 2 ये 2 ये रहा, और इसके बाद जो है cos 120 का सोल्यूशन जो है -1/2 प्लस अयोटा साइन 120 का सोल्यूशन जो है ये है हमारे पास 3√2। तो ये हमने इसको कॉम्प्लेक्स नंबर को इस x प्लस इस फॉर्म में भी लिख दिया, x प्लस अयोटा y फॉर्म में भी हमने इसको लिखना है, रिप्रेजेंट करना है। तो 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास 2 जो है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा पहले रियल पार्ट के साथ, तो यहाँ से हमें -1 सोल्यूशन मिलेगा। इस 2 को नेक्स्ट मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ से अयोटा 3 के रूट जो है हमारे पास सोल्यूशन आ जाएगा। ये हमारा आंसर है। हमारे पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर हैं इस क्वेश्चन में, और हमने Z1 को Z2 के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो इसमें अगर हम R1 देखें तो हमारा 2 हो जाएगा, और R2 की वैल्यू इस कॉम्प्लेक्स नंबर में देखें तो वो 5 के बराबर है, और थीटा वन हम अगर सपोज कर लें तो ये 60 डिग्री हमारे पास है, और थीटा टू जो है इसको हम 90 डिग्री लेते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, R1 को R2 से मल्टीप्लाई, तो मतलब 2 इंटू 5 इज इक्वल टू, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 10 के इक्वल आ जाएगा। और अब हम थीटा वन को और थीटा टू को ऐड भी करते हैं, तो ये ऐड करेंगे तो हमारे पास 60 डिग्री प्लस 90 डिग्री कितना सोल्यूशन आ जाएगा, ये 150 डिग्री सोल्यूशन आ जाएगा। अब हमने इन दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, Z1 को और Z2 को। इसके लिए फार्मूला जो हम लिखते हैं वो ये होता है कि R1 इंटू R2 और cos थीटा वन प्लस थीटा टू अयोटा प्लस अयोटा साइन थीटा वन प्लस थीटा टू। अब ये वैल्यूज जो हमने फाइंड आउट की हैं R1 और R2 को मल्टीप्लाई करके, इसका सोल्यूशन हमने 10 लिखा है, और cos थीटा वन प्लस थीटा टू का सोल्यूशन हमने 150 डिग्री के बराबर लिखा है, और अयोटा साइन थीटा वन और थीटा टू का जो सम है वो 150 डिग्री है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं फर्दर, 10 इंटू cos 150 का जो है सोल्यूशन ये -3√2 के बराबर, प्लस अयोटा साइन 150 का सोल्यूशन जो है ये 1/2 होगा। अब इस 10 को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं इन वैल्यूज के साथ, तो यहाँ से हमें क्या सोल्यूशन मिलेगा,
10√3/2 اور پلس اس کے ساتھ بھی 10 ملٹیپلائی کرتے ہیں تو 10/2 آیوٹا. اب اس کو کینسل کریں گے تو یہاں سے 5 آ جائے گا, اس کو کینسل کریں گے یہاں سے بھی 5 آ جائے گا. ہمارا جو سولوشن ہے -5√3 پلس 5 آیوٹا, یہ ہمارا آنسر آ گیا. اس کوشچن میں ہمیں آرگومنٹ فائنڈ کرنا ہے اور ماڈولس ویلیو کیلکولیٹ کرنی ہے -2 آیوٹا کمپلیکس نمبر کی. تو ہمیں سب سے پہلے کیا کرتے ہیں جی, زیڈ ہم سپوز کر لیتے ہیں یہ ہمارا -2 آیوٹا یہاں پہ کمپلیکس نمبر ہے. تو اگر ہم اس کمپلیکس نمبر کو کمپیئر کر لیں, فرض کر لیں میں یہ ایکس پلس وائی آیوٹا سے, اس میں ایکس کی ویلیو ہمارے پاس -2 ہے جو کہ نیگیٹو ہے, اور y کی ویلیو بھی ہمارے پاس -2 ہے جو کہ نیگیٹو ہے. تو اب ہم اس کو یوز کریں گے آرگومنٹ فائنڈ کرنے کے لیے. تو اب اس کا ماڈولس فائنڈ کرتے ہیں, z mod از اکول ٹو یہ ریئل پارٹ کا اسکیئر اور امیجنری پارٹ کا اسکیئر, اور اس کے اوپر اسکیئر روٹ لگائیں گے. -2 کا اسکیئر یہ +4, -2 اسکیئر +4 انڈر روٹ 4, اور اس کو ایڈ کر لیتے ہیں 8 انڈر روٹ, یا ہم اس کو لکھ سکتے ہیں 4 انٹو 2, اور 4 انٹو 2 جو ہے جب لکھیں گے تو 4 کا انڈر روٹ جو ہے یہ 2 ہو جائے گا, اور اس 2 کے اوپر جو ہے ہمارا اسکیئر روٹ آ جائے گا. اب اس کے بعد جو ہے ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے جی آرگومنٹ کو. تو آرگومنٹ کیلکولیٹ کرنے کے لیے جو ہے دیکھیں یہ ہم یوز کریں گے فارمولا. سب سے پہلے ہم یہ بیسک اینگل فائنڈ کرتے ہیں. بیسک اینگل از اکول ٹو جس کو ہم تھیٹا کہیں گے tan انورس y اوور x, یہ فارمولا ہمارا. تو یہ ہمارا ہو جائے گا جی tan انورس -2 x کی ویلیو اور y کی ویلیو -2. تو یہاں سے ہمارا سولوشن آئے گا مائنس کینسل 1 آ جائے گا, 2 بھی کینسل ہو جائیں گے, تو tan انورس -y π/4 ہو جائے گا. یہ بیسک اینگل آ گیا. تو اب ہمیں دیکھیں کوارڈرنٹ جو ہمارا ہے تھرڈ ہے, تھرڈ کوارڈرنٹ میں یہ کنڈیشن پوری ہوتی ہے x is equal to -2 اور y is equal to -2. تو یہ ہمارا اینگل جو ہے کوارڈرنٹ 3 میں ہوگا. تو اب جو ہے اس کا ایز وی ہیو اینگل ان کوارڈرنٹ 3, اس کے لیے جو ہے ہمارے پاس ایز نمبرز لائز ان کوارڈرنٹ 3, یہ نمبر جو ہے. تو سو اس کا جو آرگومنٹ ہوگا وہ بھی تیسرے کوارڈرنٹ میں ہوگا. تو اب ہم اس کو دیکھتے ہیں جی وہ کیسے آئے گا. تو کوارڈرنٹ آرگومنٹ جو ہے یہ ہمارا کیا ہوگا, آرگومنٹ. تو آرگومنٹ آف کمپلیکس نمبر وہ ہمارا جس کو ہم تھیٹا کہہ رہے ہیں یا اینگل کہہ رہے ہیں, وہ ہمارا کس کے اوپر, یہ پائی جو ہمارے پاس بیسک اینگل ہے اس میں ہم پائی ایڈ کر دیں گے تو ہمارے پاس سولوشن آ جائے گا. وہ کتنا ہوگا جی, 4 ایلسیم لیتے ہیں, پائی پلس 4 پائی از اکول ٹو 5 π/4. تو یہ ہمارے پاس جو ہے آرگومنٹ آ گیا. اگر ہم جرنل آرگومنٹ کی بات کریں, جرنل آرگومنٹ تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا جی, یہ 5 π/4 اس میں ہم جو ہے یہ اس کا فنکشن کا جو ہم ایڈ کر دیتے ہیں 2n π جو ہے یہ اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر دیں گے, تو یہ ہمارے پاس جنرل آرگومنٹ جو ہے یہ آ جائے گا.